कहना कि जी ये अंदरूनी मामला है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो है वो अंदरूनी मामला नहीं हो सकता। ये मामला जो है इससे पूरी कौम जो है वो मुंसलिक है, इसलिए इसके ऊपर अबहाम जो है वो दूर होना चाहिए और ये अबहाम जो है वो लार्जर बेंच या फुल कोर्ट बेंच जो है वही दूर कर सकता है। और इस बारे में इससे पहले भी हमारी तरफ से इस्तदा रही है, आज भी हमारी ये इस्तदा है कि इस सो मोटो नोटिस को, जिसको पहले 7 फिर 5 या पहले 9 फिर 7 फिर 5 जजेस समाअत करते रहे हैं, इसे अब भी जो है वो अगर फुल कोर्ट की तरफ ले जाया जाए तो ये मामला जो है वो ज़्यादा खुश उसलूबी से हल हो सकता है। कल पार्लियामेंट ने, कौमी असम्बली ने जो है वो सो मोटो नोटिस के मुतल्लक और बाज़ ऐसे मामलात जिनके ऊपर बार्स का स्टैंड था और बहुत दरीना मुतालबा था तमाम जो है वो अदालती मामलात से मुंसलिक जो है वो लोगों का, तो उसके ऊपर एक एक्ट जो है वो कौमी असम्बली में पेश हुआ है, जो इंशाअल्लाह ताला आज उम्मीद है कि वो लेजिस्लेट हो जाएगा और उसमें इस बात का तदारक होगा कि आइंदा कोई जो है वो बाबा रहमते, जो कि बाद में बाबा ज़हमते साबित हुआ, वो दोबारा ना पैदा हो सके। उस बाबा ज़हमते ने जो ज़हमतें जो है वो यहाँ पे इस मुल्क में लाईं, उनको आज तक जो है वो कौम जो है वो भुगत रही है और ये अदालत भी भुगत रही है। अदालत के मामलात में भी जो है वो उन चीज़ों ने कोई इज़्ज़त अफजाई नहीं की। मैं आखिर में ये बात कहूँगा कि हम अदालत उज़्मा से, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ये तवक्को रखते हैं कि इस मरहले पे वो कौम की रहनुमाई करेंगे, वो सियासी जमातों की रहनुमाई करेंगे और इस मामले को इस अंदाज़ में सुलझाएंगे कि जिसके ऊपर सारे फरीक मुत्फिक हों और ये एक कंसेंसस जो है वो डिसीजन हो, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के पास मॉरल अथॉरिटी है, उसके फ़ैसलों के पीछे मॉरल अथॉरिटी है और वो चीज़ें जो इस अथॉरिटी के ऊपर शकूक व शुबहात पैदा करें, उनको फ़ैसले से पहले दूर किया जाना बहुत ज़रूरी है। अदालती इस्लाहात जो आप ला रहे हैं, इन ऐसे वक्त में जब सुप्रीम कोर्ट में पंजाब और KPL इलेक्शन का मामला चल रहा है, तो इसकी क्या ज़रूरत थी? क्या ये पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट के आपस में आमने सामने होने के मुतरादिफ नहीं? जब सुप्रीम कोर्ट के जजेस आमने सामने हो, आमने सामने आ जाएं और कल जो 2 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान का फ़ैसला आया है, उसके बाद भी अगर पार्लियामेंट अपना किरदार अदा नहीं करती, तो मैं समझता हूँ कि फिर वो ऐसे अमल की मुर्तकब होती है जिस पर ना उसे मुअर्रख माफ़ करेगा, ना आप माफ़ करेंगे और वो काबिल मुआख़ज़ा होगी। कौमी असम्बली ने, पार्लियामेंट ने कल एक सही वक्त पे, बल्कि मैं कहूँगा कि देर आए दुरुस्त आए, सही वक्त तो ये था कि कल से पहले ये कर दिया जाता और ये जो जजेस में तकसीम का अंसर या जो सूरत हाल सामने है ये आती ही ना, लेकिन जब अगर आ गई है तो उसके ऊपर फौरी तौर पे पार्लियामेंट का एक्ट करना जो है ये बाइसे तहसीन है और मैं समझता हूँ कि ये उसका फ़र्ज़ था, हमने अपना फ़र्ज़ अदा किया। क्या आप फरमा रहे हैं कि ये अंदरूनी मामला कोई नहीं होता, लेकिन तो वो कह रहे हैं जिन्होंने 2-3 की बात की थी या 3-4 की बात की थी, जब उनकी तरफ से ये कह दिया गया है कि ये हमारा अंदरूनी मामला है, ये बताया जाए कि आया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को तारीख आगे करने का इख्तियार था या नहीं, तो मॉरल अथॉरिटी गवर्नमेंट के पास क्या रह जाती है सर? जी, हमारी जो समझ है उसके मुताबिक इलेक्शन कमीशन को डेट आगे करने का बिल्कुल इख्तियार हासिल है। बाकी रही बात के अंदर का मामला या बाहर का मामला, जो मामला बाहर आ गया वो फिर अंदर का कैसे रह गया? ये कौमी मामला अगर ये मामला अंदर रहता तो अंदर का था, जब ये बाहर आ गया है तो फिर ये अंदर का नहीं है। और बाकी ये है कि देखें, अगर 2 असम्बलियों के इलेक्शन इस तरह से हुए जिस तरह से करवाने की कोशिश हो रही है,
اور اس کے بعد 3 اسمبلیوں کے الیکشن ہوئے. نہ ان الیکشنز کو کوئی تسلیم کرے گا نہ ان الیکشنز کو کوئی تسلیم کرے گا. یہ الیکشن جو ہیں یہ جنرل الیکشن کے پیٹرن پر اس سکیم کے اوپر جو سکیم جو ہے وہ آئین نے دی ہے کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے تحت، اور تمام اسمبلیوں کے الیکشن جو ہیں وہ ایک دفعہ یک وقت جو ہے وہ ہونے چاہیے، فری ہونے چاہیے، فیئر ہونے چاہیے. اس طرح سے جو الیکشن ہوں گے تو جو ہارے گا وہ جو ہے وہ کل کو جو ہے وہ پھر جلسہ جلوس شروع کرے گا، وہ کہے گا مجھے فیڈرل گورنمنٹ نے نہیں جیتنے دیا. اور جو دونوں صوبوں میں حکومتیں بن جائیں گی وہ کل کو جو ہے وہ پھر دوسری جماعتوں کو ان صوبوں میں، کیونکہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ نہیں ہوگا، وہاں پہ جو ہے وہ الیکشن نہیں جیتنے دیں گی یا فیئر الیکشن کا تصور جو ہے وہ نہیں آئے گا. اور 50% سیٹیں تو جو ہے وہ پنجاب میں ہیں. اٹ مینس کہ پھر پنجاب جو ہے وہ ڈکٹیٹ کرے گا تمام صوبوں کو اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کو. جو پارٹی وہاں پہ گورنمنٹ بنا کے بیٹھ جائے گی وہ پھر اگلا الیکشن جو ہے اس الیکشن کے رزلٹ کو جو ہے وہ ڈکٹیٹ بھی کرے گی اور مینیج بھی کرے گی. یہ ملک کو مستقل افراتفری اور انارکی کے سپرد کرنے والی بات ہے، اور یہی اس فتنے کا ایجنڈا ہے. وہ فتنہ جو ہے وہ اسی کے لیے جو ہے وہ 2014 سے جدوجہد کر رہا ہے. اور بالآخر اگر یہ معاملہ ہو گیا تو سمجھیں کہ پھر یہ اس فتنے کا ایجنڈا جو ہے وہ پورا ہو گیا اور یہ ملک کو انارکی اور افراتفری کے سپرد کرنے والی بات ہے. ہم میں جب تک ہمت ہے، ہم میں، ہمارے ساتھیوں میں، ہمارے جو کولیجن پارٹنرز ہیں، ہم میں جب تک ہمت ہے ہم انشاءاللہ تعالی اس چیز کو روکیں گے بھی اور اس کے خلاف آواز بھی بلند کریں گے. اور کل کو اگر جو ہے وہ یہ ہو جاتا ہے اور اس کے پھر جو رزلٹس مرتب ہوتے ہیں تو اس میں پھر ہم سزاوار نہیں ہوں گے. سزاوار وہ ہوں گے جو ایسی صورتحال کو پیدا کریں گے. بتائیے گا کہ BSP کی یہ سیکورٹی ہے، عمران خان کی پیشی کی یہ سیکورٹی ہے، لیکن وزارت داخلہ انتخابات کی سیکورٹی فراہم کرنے سے مانگ کر رہی ہے. جی ہم کیا ہے، کیا عمران خان کی مقبولیت ہے یا آپ کہیں نہیں، کوئی اس کی مقبولیت نہیں. یہ صرف پراپیگنڈا ہے. جب میدان لگے گا، سجے گا تو سب کو پتہ چل جائے گا. یہ کوئی پاپولیرٹی والی بات نہیں ہے. معاملہ صرف یہ ہے کہ یہ اس طرح کے الیکشن جو ہیں یہ اس ملک اور قوم کے مفاد میں نہیں ہے. بہت شکریہ. سزاوار وہ ہوں گے جو ایسی صورتحال کو پیدا کریں گے. بتائیے گا کہ BSP کی یہ سیکورٹی ہے، عمران خان کی پیشی کی یہ سیکورٹی ہے، لیکن وزارت داخلہ انتخابات کی سیکورٹی فراہم کرنے سے مانگ کر رہی ہے. جی ہم کیا ہے، کیا عمران خان کی مقبولیت ہے یا آپ کہیں نہیں، کوئی اس کی مقبولیت نہیں. یہ صرف پراپیگنڈا ہے. جب میدان لگے گا، سجے گا تو سب کو پتہ چل جائے گا. یہ کوئی پاپولیرٹی والی بات نہیں ہے. معاملہ صرف یہ ہے کہ یہ اس طرح کے الیکشن جو ہیں یہ اس ملک اور قوم کے مفاد میں نہیں ہے. بہت شکریہ.